अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टीम एजुकेशन में। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको मालूम है कि आप मेरे साथ मिलकर सीख रहे हैं उर्दू के पहला कदम के कायदे से हरूफ तहजी। पिछले सबक में हमने कौन सा हर्फ किया था? शाबाश, आइन। अब हम पढ़ेंगे आइन के दूसरे दोस्त के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं सुनाऊंगी आपको एक बड़े ही मज़े की कहानी, क्योंकि इस कहानी में ही छुपा है वो हर्फ। तो चले शुरू करते हैं। नन्हे मुन्ने दोस्तों, ये है गुलाम अब्बास की कहानी। गुलाम अब्बास एक बहुत ही होशियार बच्चा था। वो हर वक्त खेल कूद में लगा रहता। एक दिन वो अपने अब्बू के साथ मेले की सैर को गया। उधर से उसने एक गुलेल खरीदी। वो हर वक्त गुलेल से चीज़ों को निशाना बनाया करता। एक दिन उसके दोस्त ने कहा कि मेरे पास बहुत से गुब्बारे हैं, अगर तुमने उस पर गुलेल से निशाना लगाया तो मैं तुम्हें इनाम दूंगा। गुलाम अब्बास ने गुब्बारे पर गुलेल से निशाना लगाया और अपना इनाम पाया। प्यारे दोस्तों, आपको कहानी अच्छी लगी ना? इसमें हमने क्या क्या सुना? इसमें बच्चे का क्या नाम था? गुलाम अब्बास। और वो अपने अब्बू के साथ कहाँ गया था? मेले की सैर को। क्या आप कभी मेला देखने गए हैं? मेले में बहुत सारे लोग होते हैं जो खूब तैयार होकर आते हैं और बहुत मज़े की गेम्स भी होती हैं। वहाँ पे झूले होते हैं, खाने पीने की अच्छी मज़े की चीज़ें होती हैं। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी में एक बच्चा था गुलाम अब्बास। वो अपने अब्बू के साथ मेला देखने को गया और वहाँ से उसने क्या खरीदा? गुलेल। क्योंकि वो बहुत ही शरारती और बहुत ही चुस्त बच्चा था, उसे गेम्स खेलने का बहुत शौक था। वो हर वक्त गुलेल से चीज़ों को निशाने बनाता रहता था। एक दिन उसके दोस्त ने कहा कि मेरे पास बहुत से गुब्बारे हैं, तो चलो आओ तुम एक गुलेल पे निशाना लगाओ और उसके बदले में मैं तुम्हें इनाम दूंगा। और वो इनाम पाकर बहुत खुश हुआ। तो प्यारे बच्चों, वैसे तो आपने इस कहानी में बहुत से नए अल्फाज सीखे, लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे हैं कि जिनको बोलने में उनकी आवाज़ एक जैसी लगती है। जैसा कि बच्चे का क्या नाम था? गुलाम अब्बास। और उसने मेले में क्या खरीदा? गुलेल। और उसने निशाना किसको बनाया था? गुब्बारे को। गुलेल, गुलाम अब्बास, गुब्बारा, इनकी इब्तिदाई आवाज़ एक जैसी है और वो क्या है? ग। शाबाश। अब हम पढ़ेंगे ग के बारे में। मैं आपको दिखाऊंगी कि ग दिखता कैसा है, इसे कहते क्या है और इसको लिखते कैसे हैं। तो चले शुरू करते हैं। तो ये देखिए अपनी स्क्रीन पर। अरे नहीं, ये आइन नहीं है, ये है आइन का दूसरा दोस्त, यानी कि गाइन। गाइन ग, गाइन ग, गाइन ग। गाइन के ऊपर एक नुक्ता होता है। गाइन के ऊपर एक नुक्ता गाइन कहता है ग। अब अपनी किताब खोलिए, हम मजीद जानते हैं गाइन के बारे में। नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे बच्चों, ये अपने कायदे के सफ़े को देखिए, कितना रंगीन सफ़ा है। सबसे पहले तो ये बड़ा सा क्या लिखा हुआ है? शाबाश, गाइन ग। और ये तस्वीर में देखिए, ये बच्चा क्या कर रहा है? अभी कहानी में मैंने बताया था ना, बच्चे का क्या नाम था? गुलाम अब्बास। और गुलाम अब्बास गुलेल से गुब्बारे को निशाना लगा रहा है। नन्हे दोस्तों, गुब्बारा, गुलेल, इनकी इब्तिदाई आवाज़ क्या है? ग। अब नीचे देखिए, कुछ तस्वीर हैं। ग गुब्बारा, ग गुलेल, ग गालीचा। ये गालीचा क्या होता है? मैं आपको बता देती हूँ। कालीन को गलीचा भी कहते हैं। ग गालीचा। अब अपना सफ़ा पलटिए। अब हम लिखना सीखेंगे कि गैन को लिखते कैसे हैं। ये बिल्कुल आइन की तरह लिखा जाता है। छोटा सा एक खम बनाकर नीचे मोटा पेट बना दें, ऊपर एक नुक्ता लगा दें, तो क्या बना? गैन। अब आप अपनी उंगली से इस हर्फ को लिखेंगे। नुक्ते पे अपनी उंगली रखिए। शाबाश। छोटा सा एक खम बनाएं, नीचे मोटा पेट बना के ऊपर एक नुक्ता लगा दें, तो क्या बना? गाइन। गाइन ग। छोटे छोटे रंगीन कागज़ के टुकड़े लें और गुब्बारे के ऊपर चिस्पा कर दें। शाबाश।
اب اپنی پینسل پکڑیے اور غین غا لکھیے۔ چھوٹا سا ایک خم بنائیں، نیچے موٹا پیٹ بنا کے اوپر ایک نقطہ لگا دیں تو کیا بنا؟ غین، غین غ۔ اب آپ بغیر کسی کی مدد کے نیچے خود لکھیں گے کیونکہ اب آپ کو غین لکھنا آ گیا ہے۔ شاباش ننھے بچوں، اب ہم نے آپ کو غین کی مکمل پہچان کروا دی۔ اب اگلا صفحہ کھولیے۔ اب ہم کریں گے مختلف سرگرمیاں اور جانیں گے آپ کے پچھلے جتنے بھی حرف ہیں ان کے بارے میں، اس کی دہرائی کریں گے۔ سب سے پہلے ہم پڑھیں گے ایک نظم۔ ارے دیکھیے یہ کس کی تصویر ہے؟ ہرا ہرا سا ایک جانور، ایک پرندہ۔ شاباش طوطا، تو یہ ہے طوطے کے بارے میں ایک نظم۔ طوطا ہوں میں، طوطا ہوں میں، طوطا ہوں، ہرے رنگ کا ہوتا ہوں، چونچ میری لال ہے، سندر سندر چال ہے، باغوں میں جاتا ہوں، میٹھے پھل میں کھاتا ہوں، دیکھ دیکھ کر مالی کے بیٹے پتوں میں چھپ جاتا ہوں، طوطا ہوں میں، طوطا ہوں۔ اب سنیں گے حروف کی کہانی۔ یہ تصویر میں دیکھیے، اس میں ننھے منھے بچے بھی ہیں اور انہوں نے اپنے ہاتھ میں کیا پکڑا ہوا ہے؟ غبارے۔ اور یہ امی کے ہاتھ میں کیا ہے؟ کچھ برتن نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ وہی طوطا بھی ہے درخت کے اوپر، اور اوپر طیارہ بھی ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ یہ ہے آپ کے پچھلے سبق کے حروف کی کہانی۔ صبح کا وقت ہے، آسمان صاف ہے اور ایک طیارہ اڑ رہا ہے۔ درخت کی شاخ پر ایک طوطا بیٹھا چہچہا رہا ہے۔ طارق کی امی اینک لگائے مسکراتے ہوئے طباخ میں خوبصورت ظروف لا رہی ہیں۔ دیوار پر ایک خوبصورت عمارت کی تصویر لگی ہے جو کمرے کو اور بھی خوبصورت بنا رہی ہے۔ عطیہ اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ غباروں کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ کمرے میں ایک نرم و ملائم غالیچہ بچھا ہوا ہے۔ تو پیارے بچوں، اچھی لگی نا کہانی؟ آپ نے غور کیا کہ کچھ الفاظ بالکل الگ رنگ کے ہیں جو کہ آپ کے پچھلے سبق سے لیے گئے ہیں، جیسے کہ طیارہ، طوطا، طارق، اینک، طباخ، عمارت، عطیہ، غالیچہ، غباروں۔ ننھے بچوں، اس کہانی کو آپ نے بار بار دہرانا ہے اور ان الفاظ کو بھی اچھے سے یاد کرنا ہے۔ اب اپنا صفحہ پلٹیے، ہم کریں گے 2 اور بہت ہی دلچسپ سرگرمیاں، بہت مزہ آنے والا ہے۔ تصاویر کے نام کے درست ابتدائی حرف پر دائرہ لگائیے۔ غبارہ، غبارے کا ابتدائی آواز کیا ہے؟ غ۔ تو کس پہ دائرہ لگائیں گے؟ غین پر۔ اب یہ دیکھیے، یہ پرندہ کون سا ہے؟ لال چونچ والا؟ شاباش، طوطا۔ تو یعنی کہ توئیں، اس پہ جلدی سے دائرہ لگائیے۔ اب یہ دیکھیے، یہ تو بڑا ہی کوئی خطرناک پرندہ لگ رہا ہے۔ اس کے آپ پنجے دیکھیں کتنے تیز ہیں، لمبے لمبے ناخن والے۔ یہ ہے عقاب، عقاب یعنی کہ عین پر اب دائرہ لگائیں گے۔ اب نیچے خاکوں میں رنگ بھریں گے اور ان کے نام کا ابتدائی حرف لکھیں گے۔ ابھی آپ کو بہت سے برتن نظر آ رہے ہیں، انہیں کیا کہتے ہیں؟ ظروف، یعنی کہ آپ لکھیں گے شاباش، آپ کو تو سب یاد ہے، زوئیں۔ اب یہ دیکھیں، یہ کیا ہے؟ یہ تو ہوا میں اڑتا ہے ہوائی جہاز؟ نہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ طیارہ۔ شاباش توئیں، طیارہ۔ آپ کو اچھا لگا نا آج کا سبق؟ اب آپ نے روز ان سب حروف کی دہرائی کرنی ہے۔ تو پیارے بچوں، آپ کو اچھا لگا نا آج کا سبق؟ کتنا دلچسپ تھا۔ آج ہم نے عین کا دوسرا دوست یعنی کہ دوسرا حرف غین بھی کر لیا۔ کہانی کے ذریعے نئے نئے الفاظ سیکھے، ہم نے ان کو لکھنا بھی سکھا دیا آپ کو، اور اس کے علاوہ ہم نے 4 اچھی سرگرمیاں بھی کیں۔ ہم نے سنی ایک نظم اور ایک کہانی جو کہ آپ کے پچھلے سبق کی تھی۔ اس کے علاوہ ہم نے 2 اور سرگرمیاں بھی کی۔ امید ہے آپ کو بہت مزہ آیا ہوگا۔ اب آپ نے روز گھر میں ان سارے حروف کی دہرائی کرنی ہے، ان کو اچھے سے یاد کرنا ہے۔ امی ابو کے ساتھ مل کے QR کوڈ کو اسکین کرنا سیکھیں اور ان کے متعلقہ ویڈیوز بھی ضرور دیکھیں۔ اب ملیں گے اگلی دفعہ نئے سبق اور حرف کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔